अस्सलाम वालेकुम तलाल भाई। वालेकुम अस्सलाम। तलाल भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप और ये सुनाइए। केक कैसा है? और ये आज केक क्यों है? थेरेपीज बाय तलाल को 1 साल हो गया पूरा। बिल्कुल। और तलाल भाई, मैनी कंग्रेचुलेशंस टू यू थैंक यू सो एंड टू द टीम मच। एज वेल, टू माई सेल्फ एज वेल। हमें पूरा 1 साल हो गया है थेरेपीज बाय तलाल को चलाते हुए। तो तलाल भाई, 1 year ऑफ थेरेपीज बाय तलाल एंड 22 और 24 years ऑफ तलाल जुबैर, ये तड़का कैसे लगा? ये तड़का इस कॉन्सेप्ट से लगा कि मुझे 24 साल जो है वो काउंसलिंग और थेरेपी की फील्ड में हो गए, और मुझे लगा कि अब ये राइट टाइम है कि मैं एक ऐसा इंस्टीट्यूट बना सकूं जिसके अंदर दो बहुत ज़बरदस्त काम होते हों। एक ये कि जो थेरेपी है वो एक थेरेपी रूम से बाहर निकल जाए और उन लोगों की हेल्प करने लगे जो कि ना सिर्फ कि खुद किसी जहनी मसले का शिकार हैं या किसी और कन्फ्लिक्ट का या मैरिज प्रॉब्लम का शिकार हैं, बल्कि उनको जो है वो एज अ फैमिली हीलिंग दी जाए। और दूसरे नंबर पर जो थेरेपी है वो आम लोगों तक पहुंचाई जा सके, एक्सेसिबल बनाई जा सके, इजी बनाई जा सके, और एक ऐसा एविडेंस बेस्ड काम किया जाए जिसके नतीजे में लोग जो है वो साइंटिफिक प्रिंसिपल्स पे चलते हुए अपने जहनी और अपने समाजी और अपने रिलेशनशिप के जो मसाइल हैं उनको बेहतरीन तरीके से रिजॉल्व कर सके। तलाल भाई, ये जो पूरा 1 साल का जर्नी था, इसमें क्या क्या मुश्किलात आई, क्या क्या हर्डल्स थी, कैसे कैसे उनको ओवरकम किया? क्योंकि आप, यू आर नोन फॉर सॉल्विंग अदर पीपल्स प्रॉब्लम, अपनी प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया? देखिए, मैंने जो है वो मेरा 1 साल जो है, लास्ट 1 ईयर, शायद ये मेरी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग जो है वो साल था। उसकी वजह यह है कि मुझे थेरेपीज बाय तलाल, यानी जिसको हम टीबीटी कहते हैं, इस प्रोजेक्ट को, इसको जो है वो डेवलप करना था और इस्टेब्लिश करना था, जो कि उन पेशेंट्स की ज़रूरियात को पूरी करता है जो कि आउट पेशेंट काउंसलिंग जो है वो चाहते हैं। बल्कि उसके साथ साथ मुझे एक ऐसा प्रोजेक्ट भी लॉन्च करना था, क्योंकि मेरे पास जब पेशेंट्स आते थे और मैं उनको किसी रिहैब के अंदर भेजता था तो वहाँ पर बहुत चैलेंजेस होते थे। क्वालिटी ट्रीटमेंट नहीं मिलता था उन लोगों को जिनको इंडोर रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत होती थी। तो उसके साथ साथ मुझे जो है वो टर्निंग पॉइंट रिहैब्स की भी एक चेन को लॉन्च मैंने किया, एंड दिस वाज वेरी चैलेंजिंग, स्ट्रेसफुल था। दिन रात काम किया, अंत तक मेहनत की, और आखिरकार वो मेहनत रंग ले आई। तलाल भाई, 24 साल हो गए थेरेपिस्ट हुए हुए आपको, मतलब थेरेपी करते हुए। जी। तो क्या लेसन्स लर्न किए और कैसे उन लेसन्स को इस 1 साल के अंदर इम्प्लीमेंट किया? ये बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है, क्योंकि जो पेशेंट कोई भी जब आता है, चाहे वो एडिक्शन का हो, चाहे अल्कोहलिज्म का हो, कोई मैरिटल डिस्कॉर्ड हो, कोई और ज़हनी मसला हो, पढ़ नहीं पा रहा, बच्चा वालिदैन की बात नहीं सुन रहा, वालिदैन बच्चों की बात नहीं अंडरस्टैंड कर पा रहे, और जब मैं उसको हमेशा मैंने रिकनेक्ट किया तो मुझे पीछे नज़र आया कि कोई चाइल्डहुड से, यानी बहुत अर्ली चाइल्डहुड से, 12 साल की उम्र से भी पहले से कोई मसाइल थे, कोई ट्रॉमास थे, कोई डिस्फंक्शनल फैमिली थी, और वो बच्चा जो है या वो शख्स जो है वो उस मसले में से बाहर नहीं निकल पाया, और इवेंचुअली उसने सही रास्ता इख्तियार करने की जगह गलत चॉइसेस ले ली, एडिक्शन में पड़ गया, या फिर उसकी जो जहनी सेहत थी वो इससे इतनी मुतासर हुई कि आज उसको थेरेपी और काउंसलिंग की ज़रूरत है। तो पहला लेसन ये था कि जो प्रॉब्लम है वो बहुत पीछे कहीं चाइल्डहुड रूट्स के अंदर छुपा होता है, जिसको ढूंढ के निकाल के और मसले को हल करना होता है। दूसरा जो एक लेसन था वो बड़ा इंटरेस्टिंग ये था कि जब तक आप फैमिलीज को इनकॉर्पोरेट नहीं करेंगे एक हीलिंग प्रोसेस के अंदर, और खाली एक इंडिविजुअल के ऊपर काम करेंगे, तो इवेंचुअली जब वो पेशेंट वापस फैमिली के अंदर जाएगा तो वो उसको वापस उसी लेवल पर लेके आएंगे जहाँ पर वो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, और इससे जो है वो हीलिंग मुतासर होगी। सो मैंने जो है वो इसके अंदर एक फैमिली अप्रोच सिस्टम जो है वो इनकॉर्पोरेट किया, जिससे कि मुझे रिजल्ट्स जो है वो बहुत ज़बरदस्त मिले। तीसरे नंबर पर मैंने ये एक लेसन लर्न किया कि
عموماً جب ہم نے کچھ چینج کرنا ہوتا ہے نا تو ہمیں بہت مشکل لگتا ہے، کیونکہ ہمارے لیے وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک سالم بکرا کھا جانا. لیکن اگر آپ اسی چیز کو چھوٹے ٹکڑوں میں کسی کو آسان بنا کے دے دیں، جیسے کسی نے روز 3 سے 4 گوشت کے ٹکڑے کھانے ہوں، تو اس کے لیے وہ کمپیریٹیولی آسان ہو جاتا ہے. اور لوگوں کو اگر آپ یہ بتا دیں کہ جو اسمال ایوری ڈے چینجز ہیں دے ڈو میٹر، تو ان کے لیے چینج لے کے آنا بہت آسان جو ہے وہ ہو جاتا ہے. پھر میں نے ایک چیز یہ سیکھی کہ مدد مانگنا، یعنی لیسن نمبر 4 یہ تھا کہ مدد مانگنا کمزوری کی نشانی نہیں ہے، بہادری ہے. ہم اس چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ اگر ہم مدد مانگیں، ویسے تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم کسی سائیکالوجسٹ یا تھراپسٹ سے کبھی بات ہی نہ کریں، اگر کوئی مسئلہ ہی نکل آیا تو پھر کیا ہوگا. اور اگر ہمیں پتہ بھی ہو کہ کوئی مسئلہ ہے، انگزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، نیگیٹو تھنکنگ ہے، دماغ سوچنا نہیں رکتا، ہم بلا وجہ کا جو ہے وہ خطرہ محسوس کرتے رہتے ہیں اپنے ارد گرد، حالانکہ حالات بہترین ہوتے ہیں، تو ہم جو ہے وہ پھر بھی مدد نہیں مانگنا چاہتے، کیونکہ ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے مدد لے لی ذہنی صحت کے حوالے سے تو یہ کمزوری ہوگی. ہم نے اگر میرج کے حوالے سے مدد لے لی تو یہ کمزوری ہوگی. اگر ہم نے کسی پیرنٹنگ کے حوالے سے کمزوری ہوگی، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صحیح پیرنٹ ہی نہیں ہیں. حالانکہ ہمیں جو ہے وہ سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. ہم سب کو، میرے سمیت، ان تمام چیزوں کو بہترین بنانا سیکھنا پڑتا ہے، یہ بائی ڈیفالٹ نہیں ہوتے. اور 5واں لیسن میں نے یہ سیکھا کہ دنیا میں سب سے زیادہ طاقتور چیز امید ہے، ہوپ. اور اگر آپ کسی معاملے کے اندر پر امید ہو جائیں تو آپ دنیا کے اندر وہ کام بھی کر سکتے ہیں جو اس سے پہلے کوئی نہیں کر سکا. سو کبھی بھی امید کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے اور امید سے آگے بڑھنا چاہیے. تو یہ میرے ٹاپ 5 لیسنز ہیں اپنی 24 سال کی پریکٹس کے. طلال بھی ایک پرسنل کوشچن ہے آپ سے. پورا دن لوگوں کے ٹریٹمنٹس، لوگوں کی باتیں سننا، نیگیٹیوٹی کو ایبزارب کرنا، اور پھر اس کے بعد ایک دم سے اپنے گھر جا کے ایک نارمل فیملی مین بننا، اپنی فیملی کو ٹائم دینا، اس میں کیا مشکل آپ کو آئی اور کیسے اوور کم کیا؟ یہ تو میں نے اپنے کیریئر کے بہت ارلی آن سیکھ لیا تھا کہ حقیقی آزادی کیا ہے. ٹھیک ہے، صحیح. حقیقی آزادی جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ جسمانی طور پر، ذہنی طور پر، سماجی طور پر اور روحانی طور پر آزاد محسوس کرتے ہوں، کمفرٹیبل ہوں. آپ کی باڈی کے کوئی کولیسٹرول، کوئی شوگر، کوئی یہ سارے کے سارے لیول جو ہیں وہ فیوریبل ہوں، آپ کا وزن فیوریبل ہو، آپ کی جو ذہنی صحت ہے جس میں کہ آپ کا نیند ہے، آپ کا مثبت سوچ پانا ہے، آپ کا پر امید رہنا ہے، آنے والے مسائل کو کامیابی سے حل کرنا ہے، آپ کی یادداشت ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی بہترین رہیں. تیسرے نمبر پر کہ آپ کے رشتے اچھے ہوں، وہ رشتے جو آپ کے خون کے ہیں، جو آپ کی چوائس نہیں ہے، بائی ڈیفالٹ ہیں، اور وہ رشتے جو آپ کے پیار کے ہیں، جن سے کہ آپ کی رومانویت جہاں پہ انوالو ہے، رومانٹسزم انوالو ہے، اور وہ رشتے جو آپ چوز کرتے ہیں ایز اے فرینڈ سرکل، ان رشتوں کے ساتھ آپ کامیابی سے آگے بڑھیں اور ان کے ساتھ کبھی بھی نہ لڑیں. اور حقیقی جو آزادی آپ کی روحانی صحت کے اندر وہ یہ ہے کہ آپ رات کو جب سوتے ہو نا تو آپ پرسکون نیند سوتے ہو، آپ کو اندرونی سکون ہو، اطمینان ہو کہ آج جو آپ نے کام کیا وہ پہلے سے بہتر تھا، اور آپ اس کے بارے میں بہترین محسوس کرتے ہیں، چاہے وہ رشتے ہیں، چاہے وہ اپنے بارے میں، اپنے کام کاج کے بارے میں. سو میں نے جو ہے وہ شروع سے اس چیز کو اپنا نصب العین رکھا، اور مطلب اتنی روٹین ہے نا کہ اب کہ ایک سیشن سے نکلنا، ان کی تکلیفوں کو سننا جس کا ہمارے اوپر اثر ہوتا ہے، پھر ان کو اس کے حل دینا، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے آپ کو اس سے ریٹائر کرنا اور اگلے سیشن میں ٹھیک ویسے جانا جیسے کہ آپ نئے سرے سے تازہ دم ہو کے آگے اور اب ان کی بات سن رہے ہیں. اور گھر جب جانا تو تھکے ہوئے نہ جانا، بلکہ گھر کے لیے بھی تیاری کر کے جانا کہ آج اپنے بچوں سے کس ٹاپک پہ بات کریں گے، ان کو کیسے انفلوئنس کریٹ کریں گے، اور اپنے ازواجی رشتے کو پہلے سے کچھ بہتر کیسے بنائیں گے. تو جب آپ یہ پریکٹسز کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ مینٹلی فٹ ہوتے ہیں، اور آپ میں سمجھتا ہوں کہ آپ حقیقی طور پر آزاد ہو جاتے ہیں. کیونکہ آج پاکستان کی آزادی کا بھی دن ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم اپنے اندر سے ہی جھگڑے ہوئے ہیں، آزاد نہیں ہیں، تو ہم نے پھر آزادی کیا منانی.
तलाल भाई, आज जो हमने पीछे अपना फ्लैग लगाया हुआ है और आगे हमने केक रखा हुआ है और बीच में तलाल ज़ुबैर हैं फॉर थेरेपीज बाय तलाल, ये सब वाज इट अ कोइंसिडेंस या ये बस एकदम से हो गया कि 14th of August was the first day when therapies by तलाल just got started? ये तो महज इत्तेफाक था, इसमें ऐसा कोई एजेंडा नहीं था। सही। मैं एक जद्दोजहद में था, जस्तजू में था, और मैं एज सून एज पॉसिबल ये करना, इसको हकीकत बनाना चाहता था। और मेरी सबसे ज़्यादा जो है वो बिजनेस एजेंसी के लिए मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने दिन रात जो है वो अनथक मेहनत की। वैसे रात को ज़्यादा की और दिन में कम की, रात में लेकिन ज़्यादा अनथक मेहनत की। और जो टीम मेंबर्स हैं सब लोग जो बेस्ट कर सकते थे। दो प्रॉब्लम्स आए, हार्डशिप्स आई, सेटबैक्स आए, लेकिन हमने जो है वो दोबारा से फिर हम उठ के खड़े हो गए। हमने क्या नहीं भुगता, ठीक है, इसके बिल्कुल, लिए। बिल्कुल। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हम एक ज़बरदस्त पोजीशन के अंदर हैं। और मुझे जो है वो आप समझें कि ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो मेरे दिल के बहुत करीब है, और आपने इस प्रोजेक्ट को लोगों तक पहुंचाने के अंदर जो अपना रोल अदा किया है वो रिमार्केबल। तलाल भाई, आई स्टिल रिमेंबर आप हमारे पास मिड ऑफ जुलाई में आए थे एंड वी हमने डिस्कस एक दिस मीटिंग की आइडिया थी और उसके बाद आपके एक फिर मास्टरमाइंड के साथ। बिल्कुल फिर हमने आपसे कुछ टाइम लिया था सोचने के लिए एंड देन वी केम अप विद अ गुड आइडिया एंड वी जस्ट स्टार्टेड इट आउट। तलाल भाई, मेरा ख्याल है वीडियो एंड हो रही है, तो लेट्स जी। सेलिब्रेट आवर 1 year ऑफ एक्सेलेंस और चीयर्स टू मेनी मोर टू कम। इस पर चलते साए तले हम एक हैं।